नाजरीन, उस्ताद की क्या अहमियत है वो उसको पता चलता है जिसको उस्ताद के बारे में कुछ मालूमात हो। जिसको उस्ताद के बारे में कुछ मालूमात ना हो उसको उस्ताद के बारे में उस्ताद की क्या अहमियत होगी। आजकल एक शोर शराबा चल रहा है। ये जो एक यूट्यूबर है काशिफ मजीद के नाम से, माशाल्लाह बहुत अच्छा सिखाता है। तो अब वो सिखाते सिखाते वो यहाँ तक पहुँच गए हैं कि अब वो बाकायदा जो नई यूट्यूबर है उनको बाकायदा वो सिखा सकते हैं। यानी वो उस्ताद से भी जो एक दर्जा होता है उस्ताद से ऊपर, तो उस वो मर्तबा उसको हासिल हो गया है। अब अगर वो किसी से ये रिक्वेस्ट करे कि हमसे अगर कोई यूट्यूब के जो असबाक है, जो सबक है, वो हमसे अगर कोई सीखना चाहे तो हम उसको सिखाएंगे। तो जाहिर बात है, तो सिखाने के लिए कुछ पैसा तो चाहिए होता है। अब वो सिखाएगा, वो वक्त लगाएगा, तो जाहिर बात वो पैसा लेगा। दुनिया में हर उस्ताद पैसा ले सकता है, पैसा लेना जायज़ है। उस्ताद वक्त का पैसा लेता है, आपको जो सिखा रहा है उसका पैसा नहीं लेता। वो जो वक्त लगा रहा है उसका पैसा ले रहा है। अब माशाल्लाह इन्होंने यहाँ पूरे पूरे पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर भी इन्होंने बहुत सिखाया है। अब सिखा सिखा के इनको इतना तजुर्बा हो गया है कि वो अलग एक ग्रुप की शक्ल में किसी को शागिर्द बनाना चाहता है। ये है, इसको कहते हैं शागिर्द ख़ास। एक तो शागिर्द आम है कि हर कोई उसकी वीडियो को देख सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं, उसकी तरफ से इजाज़त है। लेकिन एक है खुसूसी शागिर्द कि बराह रास्त कोई सवाल हो उनसे बराह रास्त पूछे, कोई प्रॉब्लम हो उनसे बराह रास्त सवाल करे। यह है शागिर्द ख़ास है। अब यहाँ लोगों ने क्या किया, ये काशिफ मजीद के बारे में, काशिफ मजीद साहब अगर आप ये मेरा वीडियो देख रहा है तो आपको खुश होना चाहिए। देखिए, ये उस्ताद की जो अहमियत है ये हमें पता है, और उस्ताद की कितनी अहमियत होनी चाहिए ये सबको पता होना चाहिए कि उस्ताद का क्या अदब होता है, क्या मकाम होता है। उस्ताद किसको कहते हैं? आपको किसी ने एक लफ्ज़ सिखाया है, अलिफ सिखाया है, बा सिखाया है, ए सिखाया है, बे सिखाया है, ए फॉर एप्पल सिखाया है, कुछ भी सिखाया हो वो आपका उस्ताद है। चाहे वो इल्म दुनिया का हो या इल्म आखिरत का हो, जो भी है मैं उसका गुलाम हूँ। अब देखिए ये कौन फरमा रहे हैं कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जिसको इल्म का शहर कहा जाता है, वो कहता है कि अगर मुझे किसी ने एक लफ्ज़ सिखाया है मैं उसका गुलाम हूँ। वो चाहे तो मुझे आज़ाद कर दे, चाहे तो मुझे बेच दे। अब देखिए कितना बड़ा मर्तबा है उस्ताद की। तो वीडियो बनाने का मकसद ये है कि काशिफ मजीद ने यहाँ मुख्तलिफ़ वीडियोज़ में बाकायदा व्हाट्सअप नंबर भी दिया है। मेरा उनसे कोई रब्ता नहीं हुआ, ना मैं उसको जानता हूँ ना वो मुझे जानता है। बस उसकी वीडियो को मैं देखता हूँ, जो वीडियो अच्छी लगती है वो उससे इस्तेफ़ादा करता हूँ, जो वीडियो अच्छी नहीं लगती तो वो वीडियो अच्छी होती है लेकिन वो मेरा मतलब का नहीं होता। मतलब का इसलिए नहीं होता कि वहाँ तक अभी मैं पहुँच नहीं सकता, वो मेरे लिए मुश्किल में, चूँकि इस यूट्यूब में अभी मैं तालिब इल्म हूँ, तो इसलिए मैं सबका अदब एहतराम करता हूँ। तो यहाँ एक मसला ये पेश आया कि कुछ लोगों ने इस काशिफ मजीद के बारे में मुख्तलिफ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि काशिफ मजीद के जो यूट्यूब में जो सबक सिखाते हैं उन असबाब को ना लिया करो, उनको पैसा मत दिया करो, ये फ़्रॉड है, ये ऐसा है वैसा है। तो देखो, किसी के ऊपर इल्ज़ाम लगाने से वो इंसान फ़्रॉड नहीं होता और ना उसको गिरा सकता है ना उसको नाकाम कर सकता है। इसलिए कि वो तुइज़्ज़ु मन तशा वो तुज़िल्लु मन तशा, ये तो अल्लाह ताला का फरमान है कि जिसको अल्लाह ताला चाहता है उसको इज़्ज़त देता है और जिसको चाहता है ज़लील करता है। किसी की ज़लील करने से कोई इंसान ज़लील नहीं होता, और अगर कोई इंसान किसी को इज़्ज़त देना चाहे तो इज़्ज़त नहीं दे सकता जब तक अल्लाह ताला उस इंसान को इज़्ज़त देना ना चाहे। तो अब हो क्या रहा है मुझे तो ये पता नहीं, कुछ लोग इनके खिलाफ वीडियो बना रहे हैं कि इनके जो यूट्यूब में जो सबक है ये ना लिया करो, कि हमने बाकायदा वो सबक लिया है लिहाजा वो हमें कुछ फ़ायदा नहीं हुआ, जबकि यूट्यूब में हर चीज़ मौजूद होती है। भाई, पहली बात तो ये है, मैं आपकी बात से इत्तेफाक करता हूँ कि आपने उनके सबक को लिया होगा, वो मैं मानता हूँ। तो लेने से आपने बाकायदा, चलो ठीक है, आपने पैसा भी दिया है, 2000 रुपया दिया है, इतनी बड़ी रकम नहीं है, चलो जितना भी दिया है आपने खुशी से दिया है, या आपने सीने में पत्थर बांध कर दिया है। लेकिन ये आपको पता है कि आपने कितना बड़ा काम किया है, कितना बड़ा काम किया ये आपको पता नहीं। अच्छा, पहली बात तो ये है कि आप मजबूर क्यों हो गए काशिफ मजीद को उस्ताद बनाने के लिए? इसलिए कि आपने अपने अंदर कोई कमी देखी है ना, कोई कमी देखी है। जब आपने खुद बताया है कि यूट्यूब के अंदर हर चीज़ मौजूद होती है, एक क्लिक करो चीज़ सामने आ जाती है, तो आपको काशिफ मजीद की क्यों ज़रूरत पड़ी? इसीलिए कि आपको ये अंदाज़ा हुआ होगा कि मेरा अंदर कमी है, मैं यूट्यूब से नहीं सीख सकता। लेकिन सीख सकते हो, इतना नहीं सीख सकते हो जितना आप चाह रहे हो, इसीलिए आपने काशिफ मजीद से रब्ता किया है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप झूठ बोल रहे हो कि आपने रब्ता नहीं किया, मान रहा हूँ कि आपने रब्ता किया है, लेकिन इसमें आपको नाराज़ होने की क्या बात है कि आपको उसके सबक से, उसको उस्ताद बनाने से इस्तेफादा नहीं हो रहा। अरे ये तो एक रूहानी ताल्लुक़ होता है, रूहानी
روحانی تعلق ہوتا ہے. اس کی مثال میں آپ کو دیتا ہوں, بہت بڑی مثال دینے جا رہا ہوں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا, رسول بنا کر بھیجا, نبی بنا کر بھیجا, اور بنا کر بھیجنے کے بعد ظاہر بات ہے کیوں بھیجا, کوئی مقصد تو ہوگا. وہ مقصد اللہ تعالیٰ نے فرمایا یعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم, 3 مقاصد دے کر اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو دنیا میں بھیجا ہے کہ اے نبی میں آپ کو بھیج رہا ہوں, آپ کا 3 کام ہوگا. پہلا کام کیا ہوگا, ویعلمہم الکتاب, کہ آپ لوگوں کو قرآن سکھائیں گے, کتاب کا درس دیں گے. تو آپ مجھے بتائیے, یہ جو عرب کے لوگ تھے یہ عربی نہیں جانتے تھے؟ یقیناً وہ عرب میں فصاحت میں بلاغت میں وہ ماہر ہے. یہ فصاحت بلاغت پہ اتنے ماہر ہے کہ یہ عجم کو مانتے ہی نہیں. عجم کو یہ کیا کہتے ہیں کہ عجمی لوگ گونگے ہیں, اسی لیے تو عجم کو عجم کہتے ہیں. عجم کا معنی ہے گونگا. عجم کا معنی کیا ہے؟ عجم اعجمی و عربی. عجمی عجمی گونگا کو کہتے ہیں جس کو بولنا نہیں آتا ہو, یا جس کو بولنا آتا ہے لیکن اس کو انداز نہیں آتا ہو, لکنت اس کی زبان میں ہو. اس کو کیا بولتے ہیں, اس کو جو بول ہی نہیں سکتا اس کو گونگا بولتا ہے. تو عرب تو اپنے آپ کو کیا کہتے ہیں, فصیح بلی کہتے ہیں. ہزار اشعار وہ ایک دفعہ سن کے یاد کر لیتے تھے. تو یہ مجھے اور آپ کو کیا اندازہ ہوگا, یہ تو اس زمانے کے لوگ تو وہ گزر گئے ہیں. ابھی کمپیوٹر کا دور ہے, ابھی ہمارا ذہن کمپیوٹر میں چلا گیا ہے. تو جب ایک مشین اتنا کچھ یاد کر سکتا ہے تو جس انسان نے اس مشین کو بنایا ہے وہ کیا کچھ یاد نہیں کر سکتا. بہرحال یہ الگ موضوع ہے, میں موضوع سے ہٹنا نہیں چاہتا. تو یہ عرب کے لوگ عربی ہونے کے باوجود اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا, ان لوگوں کو آپ کیا سکھاؤ گے, کتاب سکھاؤ گے. تو یہ پہلی بات کیا ہے, کتاب کا سبق سکھانا ہے. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ, حکمت کی بات آپ ان کو سکھائیں گے. وَيُزَكِّيهِمْ, اور ان کا آپ تزکیہ نفس کریں گے, ان کے دل کو پاک صاف کریں گے, اور ان کے جسم کو پاک صاف کریں گے. اندرونی اور بیرونی جو گندگی ہے اس کو آپ نکال کے ان کو پاک صاف کریں گے. تو یہ 3 مقاصد لے کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھیجا. اب یہاں ایسا سوال کرنا کہ کاشف مجید یہ لوگوں کو سکھا رہا ہے, فراڈ کر رہی ہے, بالکل میرے نزدیک غلط ہے. اس لیے کہ عرب کے لوگ عربی ہونے کے باوجود اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان کو سکھاؤ, قرآن ان کو سکھاؤ. تو یہاں سے ایک بہت بڑا مسئلہ بھی حل ہو جاتا ہے. وہ یہ ہے کہ کچھ لوگ بغیر علماء کے پاس جا کر, بغیر مدرسے میں جا کر, بغیر مولویوں کے پاس جا کر, خالی کتابیں دیکھ کر رٹا لگا کر کچھ یاد کر لیتے ہیں, اور پھر آ کر علماء کے خلاف وہ بولتے ہیں, مولویوں کے خلاف بولتے ہیں. ارے ظاہر بات ہے جب وہ کسی علماء کے پاس نہیں جائے گا, کسی مولوی کے پاس نہیں جائے گا, تو اس کو مختلف قسم کے علوم ملیں گے, مختلف حدیثیں ملیں گے, اس کو سمجھ میں نہیں آئے گا. جو سمجھ میں آئے گا وہ بولتا رہے گا. اسی لیے استاد کی ضرورت ہوتی ہے. اب آپ نے معاشرہ میں دیکھا ہوگا کہ جو لوگ باقاعدہ مدرسے میں پڑھ کر آتے ہیں, عالم کے پاس جا کر پڑھ کے آتے ہیں, ان کے اندر ایک برکت ہوتی ہے, روحانی برکت ہوتی ہے. ان کے خلاف لوگوں کی انگلیاں نہیں اٹھتی. لیکن جو لوگ کسی کے پاس دو زانو ہو کر نہیں بیٹھتے, سبق حاصل نہیں کرتے, استاد کو استاد نہیں مانتے, تو وہ جب معاشرے میں آ کر وہ جو کچھ بولتا ہے تو ظاہر بات اس سے غلطیاں بہت ہوتی ہے. وہ قرآن حدیث سے ان کی باتیں ٹکراؤ ہوتی ہے, حالانکہ وہ حدیث کی باتیں کرتے ہیں, قرآن کی باتیں کرتے ہیں, لیکن باتیں مختلف ہونے کی وجہ سے کون سی بات کہاں فٹ آئے گی اس بات کو وہاں رکھنے کی بجائے دوسری جگہ پر رکھتے ہیں. اس لیے پھر لوگ ان کے خلاف انگلیاں اٹھاتے ہیں. یہ دیکھو مولوی کے خلاف بول رہا ہے, عالم کے خلاف بول رہا ہے, تو نقصان کیا ہوتا ہے, جو ناسمجھ لوگ ہوتے ہیں وہ ان کی باتوں پر آ جاتے ہیں. فَأَضَلُّوا وَأَضَلَّهُمْ, تو بیان کرنے والا بھی کیا ہے, گمراہ ہے, اور جن کو بیان کیا جا رہا ہے جو سن رہے ہیں وہ بھی گمراہ ہو رہے ہیں. تو میرے بھائی یہ کاشف مجید اگر کچھ سکھا رہا ہے, کسی کو شاگرد بنا رہا ہے, تو یہ تو خشک ہونا چاہیے. اس میں بہت بڑا فائدہ ہوتا ہے, اس میں ایک روحانی تعلق بھی ہوتا ہے, اس میں ایک شفقت کا معاملہ بھی ہوتا ہے. اب شفیق بھائی ہو گیا, کاشف مجید ہو گیا, اسرار بھائی ہو گیا, اس طرح جتنے بھی بڑے بڑے یوٹیوبر ہیں جو لوگوں کو سکھا رہے ہیں, وہ ان کو پتہ ہے کہ وہ کتنے سینے میں پتھر رکھ کر وہ لوگوں کو سکھا رہے ہیں. ان کو صرف ان کی ویڈیو دیکھنے میں ان کو پیسہ مل رہا ہے, لیکن سکھانے کا پیسہ ان کو نہیں مل رہا ہے. کتنی بڑی بڑی راز کی باتیں وہ افشا کرتے ہیں, ان کا پیسہ کون دیتا ہے؟ اسی لیے اب ان کے مقابلے میں اگر کچھ لوگ ان سے براہ راست سیکھیں گے تو آپ مجھے بتائیے کہ ان بڑے بڑے یوٹیوبر کو کن لوگوں سے زیادہ محبت ہوگی؟ ظاہر بات ہے جو براہ راست ان سے سیکھیں گے ان سے زیادہ محبت ہوگی بنسبت ان لوگوں کے جو صرف ان کی ویڈیو کو دیکھ کر انہیں پسند کرتے ہیں اور ان سے سیکھتے ہیں. اس لیے میرے محترم, ویڈیو میں اگر کوئی بری بات لگی ہے, آپ کو کوئی برا لگا ہے, تو میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں. اور کاشف بھائی سے بھی یہی کہتا ہوں, بھائی دل چھوٹا کرنے کی کوئی بات نہیں ہے, آپ لوگوں کو سکھاتے جاؤ, اور آپ انفرادی طور پر بھی سکھاؤ, اور اسی طرح سب کو ایک ساتھ لے کر بھی جمع
تعلیمات کی صورت میں بھی سکھاؤں۔ اللہ تعالیٰ کو جزائے خیر۔